वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ मलेशिया के दरमियान बिजनेस फोरम का इनेकाद किया गया, जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान कारोबारी और सियासी रहनुमाओं ने शिरकत की। फोरम से खिताब करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ ने दोनों ममालिक के मजबूत और बरादराना ताल्लुकात पर जोर दिया। मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मजीद फरोग देने की जरूरत पर रोशनी डाली। वजीर आजम ने कहा कि IT, इलेक्ट्रॉनिक्स, तेल और गैस समेत दीगर शोबों में ताउन के वसी मौके मौजूद हैं, जिन्हें बरोए कार लाने की अशद जरूरत है। उन्होंने कहा दोनों ममालिक के दरमियान कारोबारी ताल्लुकात को फरोग देना एक मुश्तरका मकसद है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि उनकी मलेशियन हम मनसब से मुलाकात तामीरी और खुशगवार रही, जिसमें मुख्तलिफ इक्तसादी और तिजारती उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ये फोरम दोनों ममालिक के माबैन इक्तसादी ताउन को मजीद मजबूत बनाने के लिए अहम संग मील साबित होगा। तो दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान हालिया मुलाकात में दोनों ममालिक के करीबी बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़ कर लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म मलेशिया ने कहा कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात 1957 से मजबूत बुनियादों पर कायम है और वक्त के साथ साथ दोनों ममालिक के ताल्लुकात में मज़ीद इस्तेहकाम आया है। मुलाकात में तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के हवाले से तफसीली गुफ्तगू हुई। ख़ित्ते में अमन व अमान की सूरत हाल पर भी सैर हासिल तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने फ़लस्तीन की मौजूदा संगीन सूरत हाल पर भी बातचीत की, जबकि आलमी अमूर पर मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मलेशिया को अपना दूसरा घर करार देते हुए वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहीम की शख्सियत की तारीफ़ की और कहा कि उनकी उर्दू बहुत अच्छी है। और शहबाज शरीफ ने बताया कि वो मलेशियन ज़बान सीखने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहीम से भी इस ज़बान सीखने की ख्वाहिश का इजहार किया। दोनों ममालिक ने अमन और तरक्की के लिए मुश्तरका इक़दामात को बारावर बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और मलेशिया की दोस्ती इलाक़ाई और आलमी अमन के लिए भी एक मज़बूत मिसाल है। पाकिस्तान और मलेशिया के वज़ीर आज़म की मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, दो तरफ़ा ताल्लुकात, तिजारत और इलाकाई ताउन पर तफसीली गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मलेशिया को तरक्की याफ्ता बनाने में वज़ीर आज़म अनवर इब्राहीम का किरदार काबिल तहसीन है। दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए अनवर इब्राहीम का दौरा पाकिस्तान यादगार रहा। वज़ीर आज़म का कहना था कि तजुर्बात के तबादले और तरक्की के लिए मुश्तरका मनसूबों के ख्वाह हैं। बड़ी तादाद में पाकिस्तानी तलबा मलेशिया में ज़ेर तालीम हैं। उन्होंने पाकिस्तान से हलाल गोश्त की $20 करोड़ बरामदात का खैर मकदम किया। कहा कि इस तिजारत को वक्त के साथ मजीद बढ़ाया जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा दोनों ममालिक के दरमियान बहुत मुस्बत बातचीत हुई। दो तरफा ताल्लुकात और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म मलेशिया अनवर इब्राहीम ने कहा वक्त के साथ दोनों ममालिक के ताल्लुकात मुस्तहकम हुए। अनवर इब्राहीम ने उम्मीद जाहिर की कि दोनों ममालिक के अमन के लिए मुश्तरका काविशें बारावर साबित होंगी। साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद की इसराइली हिरासत से रिहाई के मामले पर दफ्तर खारजा ने अहम पेशरफ्त कर दी है, जबकि तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान की वजारत खारजा उर्दन के दारुल-हुकूमत ओमान में मौजूद अपने सफारत खाने के जरिए साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान की बाहिफाजत वापसी के लिए अनथक कोशिशें कर रही है। ब्रदर मुल्क उर्दन की हुकूमत के कीमती ताउन से हमें उम्मीद है कि अमल आइंदा चंद रोज़ में कामयाबी से मुकम्मल हो जाएगा। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने कहा उर्दन की ब्रदर हुकूमत के मिसाली ताउन और फराग दिलाना हिमायत पर तहे दिल से शुक्रगुजार है। समूद फ्लोटिला में शामिल मजीद 29 कारकुनों को डिपोर्ट कर दिया गया। इजरायली वज़ीर ख़ारिजा ने कहा अब तक 450 से ज़ायद गिरफ्तार शुदा कारकुनों में से 170 को डिपोर्ट किया गया। इजराइल से डिपोर्ट होने के बाद वतन वापस पहुंचने पर इमदादी कारकुनों ने इजरायली हिरासत में जुल्म सितम के इंकशाफात कर दिए। इमदादी कारकुनों ने इटली वापसी पर कहा इजरायली फौज और पुलिस ने उन्हें हिरासा किया, जबकि अद्वियात से भी महरूम रखा गया। इतालवी कारकुन सीरीज तूफानी ने रूम पहुंचकर बताया कि हमारे साथ बहुत बुरा सलूक किया गया। फौज के बाद इजरायली पुलिस के हाथों भी हिरासानी का सामना करना पड़ा। इटली में इस्लामिक कम्युनिटीज यूनियन के सदर ने कहा हमारे साथ पुरतशद्दुद रवैया अपनाया गया, हम पर बंदूकें तानी गईं। एक और फ्लोटिला कारकुन ने बताया कि इजरायली फौज ने पहले उनके दोनों हाथ बांधे, जिसके बाद 6 घंटे तक बर्फीले कमरे में रखा और सहाफ़ी होने की वजह से उनके साथ और भी सख्त रवैया अपनाया गया। अतालवी सहाफ़ी सावेर तोमासी ने बताया कि क़ैद के दौरान कारकुनान की तज़हीक की गई, हालांकि उनमें आलमी माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थनबर्ग, नेल्सन मंडेला के पोते मंडला मंडेला और यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान भी शामिल थे। एक और इतालवी सहाफ़ी लोरेंस डी ऑक्सटूडो ने इंकशाफ किया कि इजरायली हुकाम ने भी उनका सामान और रकम जब्त कर ली है।
اور پاکستان کی معیشت کے لیے بڑی خوشخبری، کیونکہ بلومبرگ نے پاکستانی معیشت کے حق میں بڑا اعتراف کر لیا ہے۔ امریکی جریدے بلومبرگ کے مطابق پاکستان ان چند ممالک میں شامل ہے جن کے دیوالیہ ہونے کے خدشات میں نمایاں کمی آئی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ پاکستان نے گزشتہ 15 ماہ میں 2200 پوائنٹس کی بہتری دکھائی، جو معیشت میں استحکام پائیدار بہتری کی علامت ہے۔ بلومبرگ کے مطابق دنیا بھر کی ابھرتی ہوئی معیشتوں میں پاکستان کی کارکردگی دوسرے نمبر پر رہی، جبکہ ترکیہ پہلے نمبر پر ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا جنوبی افریقہ میں بہتری محدود رہی، جبکہ مصر، نائجیریا، ارجنٹائن میں معاشی خطرات مزید بڑھ گئے۔ بلومبرگ کے مطابق پاکستان کی اس کارکردگی سے واضح ہے کہ سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے۔ IMF نے ریکارڈ ایک منصوبے پر ٹیکس چھوٹ کے اثرات کا جائزہ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کے مطابق پاکستان اور IMF کے درمیان مذاکرات دوسرے ہفتے بھی جاری رہیں گے۔ IMF نے مختلف شعبوں میں ٹیکس استثنا دینے کی تفصیلات پر بریفنگ مانگ لی ہے۔ وزارت خزانہ حکام چینی کی برآمد اور پھر درآمد پر IMF کو بریفنگ دیں گے۔ IMF نے ریکارڈ ایک منصوبے پر ٹیکس چھوٹ کے اثرات کا جائزہ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ IMF کو ریکارڈ ایک منصوبے پر ٹیکس چھوٹ پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق IMF وفد کو ریکارڈ ایک منصوبے کے میکرو اثرات، فائنینسنگ، مقامی اور بین الاقوامی سرمایہ کاری پر بریفنگ دی جائے گی، جبکہ منصوبے کے ٹیکسز اور رائلٹیز پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ گارنٹیز سے متعلق فسکل رسک کے اثرات کا جائزہ لیا جائے گا۔ IMF وفد ٹیکس استثنا سے ٹیکس وصولیوں پر اثرات کا جائزہ بھی لے گا۔ اور یہاں پر آپ کو بتایا لکی مروت میں عسکری اور سول قیادت نے دہشت گردی کے خلاف متحدہ حکمت عملی کے مشترکہ عزم کا اظہار کر دیا۔ لکی مروت میں پاک فوج کے زیر اہتمام پولیس، سول انتظامیہ، دیگر اداروں کے اعلیٰ افسران پر مشتمل تقریب میں امن و امان کی بہتری، انسداد دہشت گردی کے لیے مربوط حکمت عملی پر غور کیا گیا۔ تقریب میں جنرل آفیسر کمانڈنگ RPO کمشنر بنو سمیت اعلیٰ سول عسکری حکام نے شرکت کی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ لکی مروت کو دہشت گردی اور فتنہ الخوارج سے پاک کرنے کے لیے تمام ادارے متحد ہیں۔ اس موقع پر انٹیلیجنس شیئرنگ، داخلی خارجی راستوں کی سیکیورٹی مزید سخت بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جنرل آفیسر کمانڈنگ نے کہا کہ پولیس کی قربانیاں قابل فخر ہیں، سب مل کر ہر چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ شرکاء کی جانب سے اداروں کے درمیان اعتماد، ہم آہنگی کو مزید مضبوط بنانے پر بھی اتفاق ہوا۔ اسلام آباد کی عدالت نے PTI رہنماؤں عمر ایوب، شیخ وقاص اکرم اور زرتاج گل کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ PTI رہنماؤں کے خلاف سنجانی جلسہ کیس کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں ہوئی، جس میں عدالت نے عمر ایوب، شیخ وقاص اکرم اور زرتاج گل کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے جج طاہر عباس سپرا نے مقدمات کی سماعت کی، جس میں عدالت نے عمر ایوب کی حاضری سے استثنا کی درخواست مسترد کر دی۔ جج نے ریمارکس دیے کہ یہ تمام لوگ ایک دفعہ بھی اس مقدمے میں پیش نہیں ہوئے۔ سماعت کے دوران PTI رہنماؤں کی جانب سے سردار محمد مصروف خان، آمنہ علی اور مرتضیٰ توری ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے۔ بعد میں عدالت نے کیس کی مزید سماعت 20 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ اور ریاست مخالف ٹویٹ سمیت 2 مقدمات میں گرفتار فلک جاوید کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ ضلع کچہری لاہور میں جوڈیشل مجسٹریٹ نعیم وٹو نے گزشتہ سماعت کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ NCCIA کے تفتیشی افسر نے 21 روز کا جسمانی ریمانڈ مانگا تھا۔ تحریری فیصلے کے مطابق تفتیشی افسر نے ملزمہ کا موبائل ریکور کر لیا۔ ملزمہ تفتیشی افسر کو موبائل فون کا پاس ورڈ نہیں دے رہی، جس پر عدالت ملزمہ کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کرتی ہے۔ عدالت نے حکم دیا ملزمہ کو 8 اکتوبر کو دوبارہ عدالت کے روبرو پیش کیا جائے۔ مزید ریمانڈ چاہیے ہو تو تفتیشی افسر کی رپورٹ دیکھ کر عدالت فیصلہ کرے گی۔ تحریری فیصلے میں درج ہے کہ اگر تفتیشی افسر نے ملزمہ سے مٹیریل برآمدگی کی مزید رپورٹ پیش نہ کی تو ملزمہ کا ریمانڈ نہیں دیا جائے گا۔ تفتیشی افسر جیل میں جا کر ملزمہ سے تفتیش کریں گے۔ مشیر اطلاعات KP بیرسٹر ڈاکٹر سیف نے کہا کہ صحت کارڈ پلس حقیقی معنوں میں عوامی فلاح و بہبود کا منصوبہ ہے۔ موجودہ حکومت کے 1.5 سال عرصے میں 16,70,000 سے زائد مریضوں کو مفت علاج فراہم کیا جا چکا ہے۔ عوام کو صحت کی مفت سہولیات کی فراہمی پر مجموعی طور پر 57 ارب روپے خرچ کیے گئے ہیں۔ 276 مریضوں کو ٹرانسپلانٹ اور کوکلیئر امپلانٹ کی سہولت فراہم کی جا چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ KP کے 158 ہسپتالوں کے ساتھ ساتھ ملک بھر کے 700 ہسپتالوں میں
میں مفت علاج کی سہولت دستیاب ہے۔ صحت کارڈ پلس کے تحت گردے اور جگر کی پیوندکاری، بون میرو ٹرانسپلانٹ سمیت دیگر مہنگے امراض کا علاج مفت فراہم کیا جا رہا ہے۔ بیرسٹر ڈاکٹر سیف کا کہنا تھا کہ جون کارڈ کے ذریعے او پی ڈی مریضوں کو مفت ادویات کی فراہمی کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ جون کارڈ کے تحت مفت او پی ڈی کا آغاز ضلع مردان سے کیا گیا ہے، جسے جلد صوبے کے دیگر اضلاع تک توسیع دی جائے گی۔ صوبائی مشیر اطلاعات نے کہا کہ صحت کارڈ پلس حقیقی معنوں میں عوامی فلاح و بہبود کا منصوبہ ہے۔ کے پی حکومت عوام کو باوقار اور معیاری صحت کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ کے پی حکومت نے عوامی خدمت کا نیا معیار قائم کیا۔ بیرسٹر ڈاکٹر سیف کا مزید کہنا تھا، حکومت خیبر پختونخوا کا انقلابی منصوبہ صحت کارڈ پلس کی عوام کی خدمت، تحفظ اور شفا کی ضمانت ہے۔ لاکھوں خاندان صحت کارڈ پلس کے ذریعے مفت اور معیاری علاج کی سہولیات سے مستفید ہو رہے ہیں۔ وفاقی حکومت نے اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں دوبارہ ترمیم کا فیصلہ کر لیا۔ مجوزہ ترمیم کے تحت مقامی حکومت نہ ہونے پر حکومت ایڈمنسٹریٹر تعینات کر سکے گی۔ تعینات کیا گیا ایڈمنسٹریٹر حکومت کی ہدایت پر عمل کرنے کا پابند ہوگا۔ مجوزہ ترمیم کے تحت ایڈمنسٹریٹر کو ٹیکس نافذ کرنے کا اختیار بھی ہوگا۔ مقامی حکومت کے تجویز کردہ ٹیکس کی منظوری پارلیمنٹ سے لی جائے گی۔ دوسری جانب پارلیمنٹ کے پاس 60 دن میں ٹیکس تجویز مسترد کرنے کا اختیار ہوگا۔ مقررہ وقت میں تجویز مسترد نہ ہونے پر ٹیکس تجویز خود بخود منظور سمجھی جائے گی۔ مجوزہ ترمیم قومی اسمبلی میں پیش کی جائے گی۔ پنجاب عظمہ بخاری کے بیان کیے۔ ان کا کہنا ہے کہ پنجاب کو حالیہ دنوں میں تاریخ کے سب سے بڑے سیلاب کا سامنا کرنا پڑا، تاہم پنجاب حکومت کے بر وقت اور مؤثر اقدامات کی بدولت ممکنہ نقصان کم ہوا۔ انہوں نے لاہور میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، حکومت نے متاثرہ علاقوں میں فوری امدادی کارروائیاں کی، جسے ریسکیو بحالی اور امداد کا عمل مؤثر انداز میں ممکن ہوا۔ وزیر اطلاعات نے بتایا کہ اپنا گھر اپنی چھت اسکیم کے تحت اب تک 90,000 گھر تعمیر کیے جا چکے ہیں، جو بے گھر ہونے والے افراد کے لیے ایک بڑی سہولت ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا، پنجاب ایک بہت بڑا صوبہ ہے اور اس نے ہمیشہ ملک میں بڑے بھائی کا کردار ادا کیا، چاہے وہ قدرتی آفات ہوں یا قومی یکجہتی کے لمحات۔ عظمہ بخاری نے کہا کہ پنجاب حکومت عوامی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھا رہی ہے، مشکل کی ہر گھڑی میں عوام کے ساتھ کھڑی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات ندیم افضل چر نے نون لیگ کو کرارا جواب دے دیا ہے۔ کہا کہ مسلم لیگ نون بلاول بھٹو زرداری کی وجہ سے ہی اقتدار میں ہے۔ جس دن پیپلز پارٹی نے کندھا ہٹا لیا، یہ لوگ زمین پر آ جائیں گے۔ لگتا ہے کہ پنجاب حکومت وفاق کو کمزور کر کے وزیر اعظم سے انتقام لینا چاہتی ہے۔ سیلاب متاثرین کی مدد کے بجائے پنجاب حکومت پیپلز پارٹی کے پیچھے پڑ گئی۔ پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کے بیان پر رد عمل میں پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات ندیم افضل چر نے کہا کہ بلاول بھٹو پر عظمہ بخاری کا الزام سیاسی بدنیتی ہے۔ وزیر اعظم نے خود بلاول بھٹو کی کارکردگی کو سراہا۔ بلاول بھٹو کو اعلیٰ کمیٹی کی سربراہی دینا وزیر اعظم کے اعتماد کی علامت تھی۔ ندیم افضل چر نے کہا کہ بلاول بھٹو نے بطور وزیر خارجہ پاکستان کا موقف مضبوطی سے پیش کیا۔ آج بلاول بھٹو پر ہی الزام لگانا افسوسناک اور احسان فراموشی ہے۔ پیپلز پارٹی کا قصور صرف اتنا ہے کہ وہ سیلاب متاثرین کے ساتھ کھڑی ہے۔ شہباز شریف کو عظمہ بخاری کے بیانات کا سخت نوٹس لینا چاہیے۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے کل کوئٹہ میں جلسہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ کوئٹہ میں پریس کانفرنس کے دوران صوبائی صدر داؤد شاہ کاکڑ نے کہا کہ کل کوئٹہ ہاکی گراؤنڈ میں مرکزی جلسہ ہوگا۔ جلسے کے لیے عدالتوں سے بھی اجازت لیں گے۔ داؤد شاہ کاکڑ نے مزید کہا، ملک اور خصوصاً بلوچستان کے امن و امان کی صورتحال ہم سب کے سامنے ہے۔ ہمارے کارکنوں پر دہشت گردی کے مقدمات درج کروائے گئے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اربوں روپے کی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ آڈٹ رپورٹ کے مطابق 1.15 کروڑ روپے ٹیکس دہندگان اور غیر مستحق افراد میں تقسیم کیے گئے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سرکاری افسران کے بچوں اور ٹیکس دہندگان کو بھی اسکالرشپس دی گئیں، جبکہ فیک بایو میٹرک کے ذریعے کروڑوں روپے کی ادائیگیوں کا بھی انکشاف ہوا۔ آڈیٹر جنرل نے معاملے کی انکوائری رقوم کی وصولی کی سفارش کر دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں طاہا ملک سے۔ طاہا ملک، بتائے گئے تو بڑی کھوٹ بوٹ سامنے آئی ہے۔
जी बिल्कुल, देखें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड प्रोग्राम में अरबों रुपयों की बेज़ाब्तगी का इंकशाफ हुआ है। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2023-2024 में 1 अरब 15 करोड़ रुपए से ज़ायद रकम ऐसे 30,000 अफराद को दी गई है जो बाकायदगी से टैक्स अदा करते थे, जबकि 88,000 से ज़ायद ऐसे अफराद को माली इमदाद फराहम की गई हैं जिनके शोहर टैक्स दहंदगान है। रिपोर्ट में कहा गया है कि गुर्बत के मेयार पर पूरा न उतरने वाले अफराद को इमदाद देकर गरीब तबके का हक मारा गया है, जबकि ऑडिटर जनरल ने मामले की इंक्वायरी और रकम रिकवर करने की सिफारिश की है। रिपोर्ट में BISP के ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम में भी करोड़ों रुपए की बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ किया गया है। 11 करोड़ 52 लाख रुपए ऐसे 1,151 तलबा में तकसीम किए गए हैं जो मतलूबा मयार पर पूरा नहीं उतरते थे। इनमें ग्रेड 17 से 20 के सरकारी अफसरान के 169 बच्चे, 78,000 रजिस्टर्ड कारोबारी अफराद के बच्चे और 904 टैक्स देनदान के बच्चे शामिल हैं। मजीद इंकशाफ हुआ है कि मालाकंड, मुल्तान, सक्कर, बावलपुर और खैरपुर में 4 करोड़ रुपए जाली बायोमेट्रिक के जरिए और जिले से बाहर तकसीम किए गए हैं। इसके अलावा 227 ऐसी खवातीन को भी इमदाद फराहम की गई हैं जिनके शोहर सरकारी मुलाजमीन या पेंशन याफ्ता हैं। ऑडिट रिपोर्ट में तमाम मामले जिम्मेदारों को सिफारिश की गई है। जी ठीक है, ताहम मलिक अपडेट का शुक्रिया। कराची पुलिस का जुराइम पेशा नासिर के खिलाफ घेरा मजीद तंग। एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओढ़ू के अहकामात पर पुलिस की कामयाब कार्रवाइयाँ। गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान मुख्तलिफ मुकाबलों और छापों में दर्जनों मुल्जिमान गिरफ्तार, जबकि भारी मिकदार में असलहा और मनशियात बरामद कर ली गई। मजीद तफसीलात जानते हैं ज़िशान मलिक की रिपोर्ट में। एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओडो के अहकामात के मुताबिक शहर भर में पुलिस की इंसदादे जुराइम मुहिम भरपूर अंदाज में जारी है। पुलिस के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान ज़िले पुलिस और डाकुओं के दरमियान 16 मुकाबले हुए। फायरिंग के तबादले में 2 डकैत हलाक, जबकि 20 जख्मी डाकुओं समेत 27 मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने कार्रवाइयों के दौरान 25 मुख्तलिफ इकसाम का गैर कानूनी असलहा, 1 कार और 9 मोटरसाइकिलें बरामद की। ईस्ट, वेस्ट और साउथ जोन में की जाने वाली कार्रवाइयों में मजमूई तौर पर 690 से ज्यादा मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया गया। पुलिस की जानिब से मंशियात की खिलाफ जारी मुहिम में मुख्तलिफ इलाकों से 32 किलो 456 ग्राम चरस, आइस और हेरोइन भी बरामद की गई। दूसरी जानब शहरियों से लूट मार में इस्तेमाल होने वाला 98 से जायद गैर कानूनी असला बिमा एमुनेशन भी कब्जे में लिया गया। मजीद बरामदगियों में 24 छीनी गई मोटरसाइकिलें और 3 बड़ी गाड़ियां शामिल हैं, जो मुख्तलिफ थानों की कार्रवाइयों के दौरान बरामद की गयी। कराची पुलिस के मुताबिक जराइम के खात्मे, शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और अमन अमान की बहाली के लिए कार्रवाइयां बिला तात्तुल जारी रहेंगी। कैमरा टीम के साथ ज़िशान मलिक, NTN न्यूज़, कराची। और यहाँ आपको बताएं कि शहर कायद में भत्ते की वारदातों में इजाफा हो गया। चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने सिक्योरिटी एडवाइजरी जारी कर दी। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे आरिफ हबीब से। जी आरिफ, बताएगा क्या मामला है ये? जी बिल्कुल, देखें कराची इलाका है जिसमें KCCI कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने अपने मेंबरान के लिए एक सिक्योरिटी एडवाइजरी जारी की है, जिसके मुताबिक कराची शहर में जो भत्ते की वारदातें हैं उनमें होने का इंकशाफ हुआ है, जिसमें शहर कायद की ताजी बरादरी एक बार फिर अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। शहर कायद में ताजरों के साथ रवा साल में अब तक की भत्ताखोरी की को और ये पता गया है कि जुम्मा घर में करने की बात की गई और इजाफे के बाद सूरत हाल हुई है। ताजी बरादरी ये हिदायत है कि अपने जो रिहायशी कारोबारी के जो प्रमिसेस है उस जगह सिक्योरिटी कैमरे भी नस्ब किए गए और किसी भी धमकी या किसी भी सूरत हाल में फौरी तौर पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स को आगाह किया जाए, जिसके लिए तारीख के लिए आला हुकाम से बात की जा सके। ठीक है आरिफ हबीब, आपका शुक्रिया। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए NTN न्यूज़।